अल्हम्दुलिल्लाह मिलिए उनसे, और एहतिकाफ वालों हंसना उसना नहीं, बस एकदम चेहरा नीचे करके मिलना, हाँ एकदम तवज्जो से मिलना, ये बड़े बाबरकत है, मेहमान खुदा, अदब से मिलिए। एक निकलने वाले कि अल्लाह पाक उनकी जिंदगियों को बदल दे, दुआ इनकलाबे जिंदगी अता फरमा, इनके आला औलाद, इनके खानदान, अक़रबा, अइज़्ज़ा सबको अल्लाह ताला की शान करीम के मुताबिक अता फरमा। एक बात। दूसरी बात यह है कि सदक़ा फ़ित्र आपको अदा करना है। भाई साहब ने पूछा था कि रमज़ान मतलब ईद से पहले अदा कर सकते हैं क्या? अदा कर सकते हैं, बिल्कुल अदा कर सकते हैं आप, अदा कर सकते हैं आप। अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नत तो यही है, अक्सर सुन्नत ये है कि आप ईद उल फित्र जाने से पहले, मगर क्योंकि आज तो आप ये 2 व्हीलर से जाने वालों में से या 4 व्हीलर से जाने वालों में से हकीकत में सुन्नत अगर अदा करना चाहते हैं तो पैदल चलिए ना, पैदल चलिए। रसूलुल्लाह फरमाते हैं एक लाइन से, एक रास्ते से जाओ तो उस रास्ते से आओ मत, दूसरे रास्ते से आओ, क्योंकि जिस रास्ते से तुम जाओगे हो सकता है इसमें एक नए फकीर मिले, और दूसरे रास्ते से आओगे तो दूसरे नए फकीर मिलेंगे। तो ये सुन्नत है। अक्सर सुन्नत अदा करना चाहते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह तो पैदल जाइए, टू व्हीलर पर तो आ रहे जा रहे हैं, हाँ कहना ये कि आप अदा कर सकते हैं नमाज से पहले तक। अल्हम्दुलिल्लाह बड़े मसले आ रहे हैं सामने के नकाब पहन करके गली कूचों से, खड़े गाँव से आ रही हैं। मैं इस सिलसिले में मोहब्बत का एक फतवा दे दूं आपको, अगर आप अदा करने वालों हैं तो आप अदा कर दीजिए, उनको जवाब देना है। फ्रॉडी वो कर रहे हैं, धोखा अगर वो कर रहे हैं तो आप उनको अल्लाह पाक को जवाब देंगे। लेकिन अगर तलाश करेंगे तो वो भी जायज़ है, लेकिन अब आपके पास उसका टाइम कहाँ है। खैर कितना अदा करना है ये बिल्कुल जो है अफगानी नापतौल और इराकी नापतौल में थोड़ा फर्क है। जितना हर साल अदा करते हैं उतना ही अदा कीजिए। बस एक अहम बात जो आज करनी है खासतौर से ईद उल फित्र के हवाले से वो ये है, आज तक आप सिर्फ गेहूँ और जौ के बारे में सुने हैं ना, लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है 4 चीजें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। गेहूँ आपको भी देना, जौ भी आपको देना, वो सा का लफ्ज है, निस्फ़े सा गेहूँ देना, 1 सा जौ देना है। लेकिन इसके साथ साथ 2 चीज और है, खजूर भी देना है और किशमिश भी देना। मैं बहुत इसकी तहकीक करने के बाद बोला हूँ, सही बुखारी वगैरह के हवाले से आपको बोल रहा हूँ, लेकिन जमहूर यही है कि भाई आप गेहूँ और जौ देते हैं, मगर याद रखिएगा कि वो लोग जो सिर्फ मालिक निसाब हैं, मालिक निसाब का मतलब 7.5 तोला सोना या 52.5 तोला चांदी इतना है उनके पास, और उसके अलावा नहीं है, समझ रहे हैं आप, उसके अलावा नहीं है, तो ये सिर्फ निसाब, तो उनके लिए ठीक है हम गेहूँ और जौ का मसला दे सकते हैं। लेकिन वो लोग जिनके पास एक निसाब नहीं कई निसाब है, एक निसाब नहीं कई निसाब है, 10 लाख 20 लाख करोड़ों रुपए एकदम बिल्कुल मौजूद है, तो वो भी अगर गेहूं ही निकालेंगे तो आप बताइए ये किशमिश कब निकालना? रसूल ने फरमाया, ज़बीब का लफ्ज है, अख्त का लफ्ज है, अख्त बोलते हैं पनीर को, हाँ पनीर भी बोलते हैं, पनीर भी अल्हम्दुलिल्लाह हैदराबाद में तो माशाल्लाह बाज़ार लोग हैं, अख्त में पनीर को, तो पनीर भी निकालना है आपको, और ज़बीब ये किशमिश निकालना है, तम्र ये खजूर निकालना है आपको। अब हम ये गेहूं और जौ का मसला नहीं बताएंगे आपको, आप समझ जाइएगा कि जो मीडियम क्वालिटी के बाद मालिक निसाब है वो आप निकालना है जो निकाल ले, लेकिन जो हाई क्वालिटी, जो बहुत पैसे वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जो बहुत पैसे वाले हैं, उसके लिए हम खास तौर से ये हुक्म दे रहे हैं, हुक्म हमें शरीयत हुक्म दे रही है कि कम से कम अगर आप किशमिश ना निकालो, क्योंकि किशमिश निकालेंगे तो 36,000 रुपए निकलेंगे, मैं जोड़ करके आया, अगर गेहूं निकालेंगे तो 36 रुपए निकलेंगे एक के, और अगर किशमिश निकालेंगे तो 1 0 नहीं 2 0 नहीं 6 0 36,000 रुपए निकलेंगे। अब आप सोच लीजिएगा, इसी तरह वो उतना नहीं, खजूर तो निकाल सकते आप, खजूर के मुताबिक निकाल सकते हैं, हाय खजूर अजवा है, लो खजूर गुड़ वाला खजूर है, लेकिन हम मीडियम खजूर जो कम से कम ये तैमूर क्या जुमले मीडियम खजूर जो 180 रुपए में आधा किलो है, 200 300 400 रुपए 1 किलो के होगा, खजूर का दाम तो आप निकाल सकते हैं। अब मैं बस सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ, ये हाई क्वालिटी के मालदारों, तुम पनीर की कीमत निकालो या किशमिश की कीमत निकालो या खजूर की कीमत निकालो, क्योंकि ज़कात हो या सदक़ात हो, ये ज़रूरतमंदों की तकमील का नाम है, और ज़रूरतमंदों की तकमील उसी वक्त हो सकती है जब आप फुल निकालो आप, और ध्यान ये आपको निकालना है, मैंने कह दिया है, अब कितना निकालना वो नहीं, आप जितना निकालते हैं उसके हिसाब से निकालना। आप 2 किलो 45 ग्राम निकालते हैं, 4 किलो 90 ग्राम निकालते हैं, अगर गेहूं निकालना है 2 किलो 45 ग्राम निकालना है, और जौ की कीमत निकालना 4 किलो 90 ग्राम निकालना है, और वो किशमिश वगैरह भी होते ही वो जौ की कीमत के मुताबिक है, सिर्फ गेहूं में निस्बे साथ है। लेकिन जमहूर ने कह दिया है कि आज कम से कम यही लोग निकाल रहे हैं, तो फिर भी जायज़ का मसला ये है, मैं खुल करके बता दूं, चावल भी खाए तो पेट भरा
بھر جاتا, لیکن بریانی کھائے تو اچھے سے بھرتا نا. یہ ایسا تو آپ پیٹ مت بھرو, الحمدللہ اچھے سے بھرو. اللہ پاک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت نازل فرماتا ہے سورہ آل عمران بارہ نمبر 4 کی فرسٹ آیت کریمہ, لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. اے لوگو تم نیکی کو اس وقت تک پہنچ ہی نہیں سکتے جب تک کہ تم سب سے زیادہ جس کو پسند کرتے ہو وہ اللہ کی راہ میں خرچ نہ کر دو. سب سے زیادہ محبوب کیا ہے؟ جس چیز کو بھی آپ پیار کرتے ہیں وہ سب سے زیادہ ہونی چاہیے اور وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دیجیے. اس حوالے سے حضرت انس خادم خاص مصطفیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ عنہ, حضرت انس ہے مصطفیٰ کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں. آقا ایسا ہے, ایک آیت اتری ہے سب سے پسندیدہ, تو میرا ایک باغ ہے یا رسول اللہ, توجہ دیجیے گا, میری تقدیر کا حصہ سمجھیے گا, میری تقریر نہیں میری تقدیر کا حصہ سمجھیے گا, میری تقدیر کا حصہ مصطفیٰ ہے. توجہ دیجیے, آقا کا ہاتھ پکڑتے عرض کرتے یا رسول اللہ سب سے زیادہ بیرحا میں ایک مقام ہے, وہاں پر ایک باغ ہے جس کو میں بہت پیار کرتا ہوں, بہت محبت کرتا ہوں, اور قرآن نے کہا ہے سب سے زیادہ جس کو تم پیار کرتے ہو محبت کرتے ہو, سب سے زیادہ پسندیدہ مال جو تمہیں موجود ہے تمہارے پاس موجود ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں خرچ کرو, تب نیکی, نہیں تو نیکی نہیں. ایسا نہیں لیتا تو جا, یہ نیکی نہیں ہو, یہ تو آپ اس کو ڈرا رہے ہیں. یہ آپ جو دے رہے ہیں وہ آپ کا ہے ہی نہیں, وہ تو آپ اس کے امین ہیں. آپ محبت سے دیجئے بھائی, یہ آپ کی امانت ہے. یہ جو آپ بول رہے ہیں لیتا تو لینے کے دینے آپ کے پڑ جائیں گے, اس لیے محبت سے دیجئے آپ. حضرت انس کہتے ہیں یا رسول اللہ ہاتھ پکڑ کے سرکار یہ باغ ہے اور اس باغ کو سب سے زیادہ پیار کرتا ہوں مال کے اعتبار سے, آقا آپ ضامن اور گواہ بن جائیے, میں اللہ کی بارگاہ میں عطا کرتا ہوں, میں اللہ کی بارگاہ میں دے رہا ہوں, نبی کو گواہ کر. آپ تقریر سمجھیے, میری تقریر سمجھیے. الحمدللہ کہنا یہ ہے کہ خوب ہائے سے ہائے مالدارو, تم مسئلہ مت پوچھو, تم اپنے دل سے مسئلہ پوچھو. تم صورت پوچھتے ہو ایسا کر سکتے کیا, ویسا کر سکتے کیوں, کبھی تم اپنے دل پر محسوس کرو کہ جو ہم کر رہے ہیں کیا وہ حق بات ہے, حق کام ہے, یعنی الحمدللہ وہ قبول والی بات ہے, یعنی جسے ضمیر بولتے ہیں, جسے ضمیر بولتے ہیں. اگر ضمیر تمہارا فیصلہ کر دے رہا ہے کہ نہیں جو ہم کر رہے ہیں الحمدللہ وہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے, تب جا کر کے اب فارمولیٹی یا ایک ڈیوٹی کے طور پر یہ سب مت ادا کرو, اس لیے کہ اللہ کو کسی عمل کی ضرورت نہیں, کسی عمل کی ضرورت نہیں ہے. اللہ پاک نے آپ کو کیا کہا, روزہ رکھو, اور کیا کہا میں متقی بنتا نہیں, تم متقی بنو گے, یہ کہا اس امید پر رکھو متقی بنو گے. رمضان کا روزہ رکھو, قیام کرو, یہ کرو وہ کرو, یہ نہیں کہتا کہ میری پوزیشن بڑھے گی تمہاری بخشش ہوگی. تو ہر معاملے میں جو بھی آپ عمل کر رہے ہیں اس کا جو فائدہ لوٹ رہا ہے وہ عامل ہی کی طرف لوٹ رہا ہے, اللہ کے بندوں ہی کی طرف لوٹ رہا ہے. اس لیے آپ کو آج اس سال میں خاص طور سے صدقہ فطر میں, جو درس قرآن میں بھی میں نے کہا تھا کہ جمعہ پہ آپ رہی کہ صدقہ فطر میں خصوصی احتیاط کرنا ہے. زمانہ بڑا پرخطر ہو گیا ہے. میں گاندھی بھون میں یہ سنا تو اتنی مجھے تکلیف ہوئی کہ شہر محبت کے ایسے جملے, یا اللہ جو خواجہ کے غلام یہاں آرام کر رہے ہیں ان کی بارگاہ میں بڑے بڑے مفتیوں کے امامے جھکے رہتے ہیں, بڑے بڑے مشائخ کے امامے جھکے رہتے ہیں, ان کے شاگرد کے شاگرد, خلفاء کے خلفاء, یہ حضرات یہاں ہیں تو اتنا ادب کرتے ہیں, اور یہ خواجہ غوث اعظم سید الاقطاب, سید الاغواث, غوث الثقلین, ان کی بارگاہوں میں ایسے جملے کہ دو کوڑی کا انسان اس طرح کی باتیں, اللہ اللہ یہ عذاب کہیں کو نہیں آ رہا ہے. لیکن بس وہی بات یاد آ گئی, ایک بھی نبی کا وفادار ہوگا سب گستاخ بچے رہیں گے, سب بچے رہو گے. اس لیے اسے بھی یقین ہے کہ ابھی نبی کا نام لیوا موجود ہے, جتنا بولنا ہے بول دو. پھر جب دجال کے زمانے آئیں گے, یاجوج ماجوج کے زمانے آئیں گے, حضرت عیسیٰ کا ظہور ہوگا, تب سمجھ میں آئے گا, بھاگنے کی راہ بھی نہیں ملے گی. اس لیے اگر تم چاہتے ہو کہ اگر تم سچے انسان بن کر کے مرو, مسلمان اور ایمان کو توفیق رسول پر ہے, اللہ کے رسول کے نظر کرم پر ہے, اگر کر دیے تو الحمدللہ, ورنہ گستاخ رسول کو توفیق نہیں ملتی. یاد رکھیے گستاخ رسول کو توفیق نہیں ملتی ہے, گستاخی کرو گے توفیق نہیں ملے گی. تڑپتا رہا ابو جہل,
کبھی نبی کی گستاخی نہیں کی، اپنا پاور ضرور جماتے تھے، توجہ دیجیے، اپنا پاور ضرور جماتے تھے. میں یہاں تک کہ ابو جہل کو بھی ڈرا کر رکھتے تھے. چیف جسٹس، چیف تھا، مکہ کا چیف تھا ابو جہل، مگر وہ چیف بھی اس سے ڈرتا تھا. یعنی اتنا پاورفل، اپنی طاقت کو جماتے تھے. لیکن جب نبی کی بات آتی تو لوگوں ہی کو ڈانٹتے، کیا لے کر بیٹھے ہو محمد، کیا لے کر بیٹھے ہو محمد. کبھی گستاخی نہیں کیا، توجہ دیجیے گا. اور جب ابو جہل نے کہا کہ کون لائے گا ان کا سر، تو کیا ابو جہل کے کہنے پر چلا گیا، اپنے نفس کے کہنے پر نہیں گیا. توجہ دیجیے گا، عمر فاروق کا نفس کبھی بھی شرارت مصطفیٰ کی طرف کبھی نہیں ابھارا ہے. توجہ دیجیے گا، توجہ دیجیے گا. چنانچہ جب گیا ان کے کہنے پر، تو ان کے کہنے پر جہاں تک حد تھی سبحان اللہ وہاں تک گیا. لیکن جس کمرے میں مصطفیٰ آرام کر رہے ہو اس دروازے کے بھی مصطفیٰ مالک ہے نا. دروازہ جب کھلے گا تو اب نفس مصطفیٰ کے اندر آ جائے گا، نفس مصطفیٰ کے دائرے میں آ جائے گا. چنانچہ نگاہ مصطفیٰ دیکھا تو اب جو تلوار لائے تھے ابو جہل کے کہنے پر، خدا کی قسم آج تک وہ تلوار نہیں مل رہی ہے. کہاں چلی گئی وہ تلوار، کہاں چلی گئی وہ تلوار. کہنا یہ ہے کہ جن جن بزرگوں نے، جن جن اسلاف نے، جو جو صحابہ کرام خصوصیت کے ساتھ ایمان کی منزل پر فائز ہونے کے بعد صحابیت کا درجہ پائے، وہ کبھی بھی گستاخی نہیں کی، کبھی گستاخی نہیں کی. کفر کیے، توجہ دیجیے گا، شرک میں مبتلا ہوئے، مگر رسالت کی توہین کبھی بھی نہیں کی. نہیں ماننا ہے مصطفیٰ کو، نہیں ماننا ایسا بس، لیکن کسی کوئی توہین نہیں کرتا تھا. لیکن آج تک قرآن پاک کی آیت کریمہ کو آپ دیکھ لیے، ابو لہب نے اللہ کو نہیں کہا اے اللہ محمد کو ہلاک کر دے، نہیں، اے محمد تو ہلاک ہو جا، یہ جملہ تھا، اے محمد تو ہلاک ہو جا. تو خدا پاک نے تباہ کر دیا، تباہ کر دیا. اور آج تک قرآن پاک میں دل ملا ہے، دیکھ رہے ہیں نا، قرآن پاک میں دل ملا ہے. نبی پاک نے فرما دیا لا انا ولا انت لا قرابۃ بیننا و بین ابی لہب، میرے اور ابو لہب کے درمیان کوئی رشتہ ہی مولا نے نہیں رکھا ہے، حالانکہ سگے چچا ہے، لیکن فارسی النسل ہے حضرت سلمان فارسی. توجہ دیجیے گا، حیدرآباد کے غریب طبقے کے کسی بھی یونٹی میں جینے اور بسنے والوں نہ ہو تم آل رسول، مت رہو، ہم نہیں کہتے ہیں، مگر تم غیر آل رسول ہو. مگر رسول فرماتے ہیں جو میرا محبت کرنے والا ہے وہ میری آل ہے. اللہ اللہ، وہ میری آل ہے. دیکھو حضرت سلمان فارسی النسل ہے، پیرس کے ہیں، وہ اجمی ہے، عربی بھی نہیں ہے، کسی بھی زاویے سے مصطفیٰ کے رشتہ دار نہیں ہے. مگر آقا فرماتے ہیں سلمانوں من اہل بیتی، سبحان اللہ، سلمانوں من اہل بیتی، آنے دو سلمان کو، یہ میری آل ہے، یہ میری آل ہے. تو مصطفیٰ کا جو ہوتا ہے چاہے وہ قبلیت ہو یا بعدیت ہو، مصطفیٰ کی آل ہوتا. توجہ دیا آپ نے، اس لیے گستاخ کو کبھی توفیق نہیں ملے گی. تمہاری وجہ سے یہ لوگ عذاب سے تو بچ سکتے ہیں اے محبوبان مصطفیٰ، لیکن یہ توفیق سے محروم ہو جائیں گے. اس لیے یہ بیچ بیچ میں بات آ جا رہی ہے، دل بہت ٹوٹا ہے میرا، بہت تکلیف ہوئی ہے. اللہ پاک ہمارے دل کو، آپ سب کے دل کو اپنے مصطفیٰ کی محبت میں ہمیشہ جاگتی رکھے اور اسی میں مسرور اور معمور فرمائے. درود شریف پڑھیے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا ایک اور بات بتانی تھی عید الفطر کے حوالے سے، صدقہ فطر کے حوالے سے تو میں نے بتا دیا ہے. اب آپ پوچھیے گا پھر بات، ہاں اب آپ اپنے دل سے فیصلہ کیجیے اور دیجیے، زیادہ سے زیادہ دیجیے، اور اس سے پہلے کہ آپ کا صدقہ لینے والا نہ رہے. اب ابھی ہی دیکھیے نا، یہ کفار جو آ رہے ہیں، خدا کی قسم یہ قیامت کی علامت ہے. مسلمان کہاں گئے؟ میں نے رات میں سنا، کار پہ جا رہا تھا بیان کو، تو بولے کہ سارے کھیڑے گاؤں کے لوگ آ رہے ہیں، نقاب پہن لیتے ہیں اور وہی سب مانگنے والے رہتے ہیں. میں اندر سوچنے لگا یا اللہ کیا نشانیاں، کہ صدقہ لینے والے بھی مسلمان ہونا نا، زکات لینے والے بھی مسلمان ہونا. جیسے جمعہ کو گزشتہ کہا تھا نا، کسی کافر کو نہیں دے سکتے آپ. زکات صدقات یہ عمل ہے اور عمل کا تعلق ایمان والوں سے ہے. اب یہ ایمان والے کہاں چلے گئے؟ مانگنے والے کہاں چلے گئے؟ وہی جملہ بار بار جو کہتا ہوں، اے زکات دہندو، اے زکات دینے والوں، اس سے پہلے کہ زکات لینے والے اپنا راستہ بند کر لیں، دے دو. اے صدقہ فطر ادا کرنے والوں، اس سے پہلے کہ لینے والے ختم ہو جائیں، دے دو. اور چھوٹی سی نشانی آپ دیکھ رہے ہو، آپ اپنے منہ سے خود بول رہے ہو، کوئی مسلمان ظاہری طور پر نہیں رہتا ہے، ایک کا تو تاغر رہ گیا تو چلتا. لیکن نہیں پیارے، آپ کو محبت کے حوالے سے ادا کرنا ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ. اور ادا ہی کیجئے، اقربا کو دیجئے، رشتہ داروں کو دیکھیے. محبت کے حوالے سے کوئی عمل قبول نہیں ہوگا اگر ایک بھی آپ کا دشمن موجود ہے، چاہے وہ اسی کی غلطی ہو. توجہ دیجیے گا، لیکن ایک مرتبہ آپ کو پہل کرنا ضروری ہے. توجہ دیجیے، ایک مرتبہ آپ کو پہل کرنا اس لیے ضروری ہے
मुस्तफ़ा ने, लेकिन अफजल मखलूक होकर के भी पहल करने को मुस्तफ़ा सलाम करते हैं, सलाम करते हैं। सूरह निसा के आयत नंबर 55 में आप देखें अल्लाह पाक के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक आयत ही उतर जाती है, बड़ी अच्छी आयत है, सुभान अल्लाह। क्या समझे ये बिरादर इमान, अल्लाह बचाए ये कौन सा तबका है, कौन सा फिरका है, खुदा बचाए दुनिया मुसलमानों में। तवज्जो दीजिएगा, फरमाता है अल्लाह पाक इज़ा जाअल लज़ीना युमिनूना बिआयातिना, बड़ी मोहब्बत वाली आयत आ गई। कल जाके ईद अच्छी गुजरे अल्हम्दुलिल्लाह, और मोहब्बतों के हवाले से आप गुजारिए, सलाम कीजिए छोटे छोटे बच्चों को, बेटों को सलाम कीजिए ना यार, इंशाअल्लाह कभी वो बेअदब नहीं बनेगा इंशाअल्लाह। कभी बेअदब नहीं पड़ेगा, छोटों को खुद सलाम कीजिए। आज ज़माना ऐसा ही आ गया, बड़ों की कद्र नहीं हो रही है ना, तो बड़े सुधर जाओ, खुद ब खुद कद्र हो जाएगी इंशाअल्लाह, खुद ब खुद कद्र हो जाएगी। सबसे बड़े मोहम्मद रसूलुल्लाह का ये प्रैक्टिकल है, उनसे बड़ी कोई मखलूक नहीं है। तो एक आयत सुनिए, मज़ेदार है, इज़ा जाअल लज़ीना युमिनूना बिआयातिना, ए ईमान वाले, अल्लाह पाक कह रहा है ए हबीबी मुकर्रम, ईमान वाले जब आपके पास आए तो आप उनके सलाम का जवाब दीजिए, सुभान अल्लाह। इज़ा जाअल लज़ीना युमिनूना बिआयातिना फकुल सलामुन अलैकुम, कुल सलामुन अलैकुम, ए हबीब जो ईमान वाले आपसे कनेक्टेड हो उनके लिए सलामती की दुआ कीजिए, मेरे लिए मेरी रहमत के दरवाजे खुले हुए, सलामती के दरवाजे खुले हुए हैं। ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वो ऐसी अजीम शान आयत करीमा है कि आप सोच रहे हैं ईमान वाले। एक और खुल करके आप बता दो, तौहीद का ताल्लुक, ध्यान दीजिए, तौहीद का ताल्लुक क़ब्ल बेअसत मुस्तफ़ा है। ये बड़ी जिम्मेदारी का जुमला है, जो नोट कीजिएगा। तौहीद का ताल्लुक सिर्फ मुवहिद जो है, सिर्फ तौहीद जो है ये नबी के आने से पहले है, और ईमान का ताल्लुक नबी के बाद। अगर ये जुमला अगर समझ गए हैं, नहीं समझे हैं तो दो लफ्ज़ में समझा दूं। दुनिया में कोई भी मुस्तफा के बगैर मोमिन हो ही नहीं सकता, ये है जुमला, तवज्जो दीजिएगा। क्यों? इसलिए कि तौहीद बोलते हैं एक अल्लाह को मानना, एक अल्लाह को मानना। ये एक अल्लाह को मानेगा कब? जब नबी नहीं होगा तब ना। सिर्फ ओनली अल्लाह को मानने का मतलब ये हुआ कि नबी ना हो। इसीलिए क़ब्ल बेअसत मुस्तफा जो शिर्क में मुब्तला नहीं थे उन्हें मुवहिद कहते। क्या कहते हैं? उन्हें मुवहिद कहते। तवज्जो दिया आपने, मुवहिद यानी एक अल्लाह को मानने वाले। क्यों? इसलिए कि ईमान का ताल्लुक नबूवत से है। तवज्जो दीजिए, ईमान का ताल्लुक रिसालत से है, नबूवत से है। इसीलिए आप हदीस जिब्राइल को सुनिए, आका फरमाते हैं ईमान यह है कि तुम अल्लाह पर, यौम आखिरत पर, इस पर उस पर, ये तफसीलात फरमा रहे हैं मोहम्मद के कायल हो जाओ। यानी नबी के जरिए से जो अकीदा बनाया जाए वो मोमिन होता है। और नबी से पहले, नबी के आने से पहले अगरचे एक अल्लाह को मानने वाली मौजूद है मखलूक, तो उसे मोमिन नहीं मुवहिद कहेंगे। तवज्जो दीजिए, आप मुवहिद कहेंगे और मोमिन कहेंगे। अब जो मैंने अपनी खुतबे में आयत तिलावत की है वो आयत का तर्जुमा सुन लीजिए और मजे के अंदाज में कर जाएंगे। अल्लाह पाक फरमाता है आयत नंबर 111 में सूरह तौबा में, अल्लाह पाक फरमाता है इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह, बेशक अल्लाह ने मोमिनों से खरीदा है, मोमिनों से खरीदा है, नबी वालों से खरीदा है। सुभान, नबी वालों से खरीदा है, इसलिए कि ईमान का ताल्लुक नबी से, नबूवत से है। तो अब तर्जुमा होगा बेशक अल्लाह ने नबी वालों से खरीद लिया है। क्या? अनफुसहुम, इनकी जानों को, व अमवालहुम, और इनके मालों को, और खरीद कर क्या बदला दिया? बिअन्न लहुमुल जन्नह, बदले में जन्नत अता की है। सुभान अल्लाह, जन्नत अता की है। इसलिए नबी के हवाले से जीने वालों, नबी के हवाले ही से जान भी, अपनी जिंदगी, अपनी जान को भी गुजारो और अपने माल को भी अदा करना। परवरदिगार आलम आपकी तमाम तरह इबादतों को कबूल फरमाए, तमाम तरह अमाल और किरदार को कबूल फरमाए, तमाम तरह बातों को कबूल फरमाए, और जो गुनाह है वो माफ फरमा दे। हबीब पाक साहिब औलाद के सदक़े खैर में आज की इस खुसूसी जुम्मतुल बदा को कबूल फरमाए। आमीन बिजाह सय्यदुल मुरसलीन व मा अलैना